बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुंग स्टार्ट डे डाइजेस्टिव सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम के मुंग एसेसरी आर्गन वेले पैंक्रियाज। पैंक्रियाज ना यो फ्लूइड सीक्रेट कीगी। पैंक्रियाज ना यो फ्लूइड सीक्रेट की यो फ्लूइड राजी चरता इंटेस्टाइन था, कम इंटेस्टाइन था, स्मॉल इंटेस्टाइन था। बल पैंक्रियाज तमंग वेले हेट्रो ग्लैंड मुंग वेले दा हाग किस्म ग्लैंड दे कम न चे एक्सोक्राइन सिक्रीशन हम की गयो एंडोक्राइन सिक्रीशन की हम की। फॉर एग्जांपल दा पैंक्रियाज दे दायो पैंक्रियाज दे फॉर एग्जांपल आओ दादा द चिकम मेन डक्ट हो कम ते चिमंग मेजर पैंक्रियाटिक डक्ट वायुदा हागा दे दल तदा ओपन की चरता ड्यूडिनम की बरद लीवर नद तरागले हेपेटिक डक्ट या बाइल डक्ट दल तदा दी यो स्मॉल डक्ट हुई कम तच मंग वेले समर्थ का एसेसरी पैंक्रियाटिक डक्ट पदे पैंक्रियास की भरून मुंगा वेल्यूज पदे की द्व किस्म टू टाइप्स ऑफ सिक्रीशन कीगी यो एंजाइम सिक्रेट कीगी और यो पकी हार्मोन सिक्रेट कीगी। सही ना नो दा कम एंजाइम सिक्रीशन चिकीगी दग तमंग वायु एक्सोक्राइन ग्लैंड दा कम हार्मोन ची सिक्रेट कीगी दे तमंग वायु एंडोक्राइन ग्लैंड नुमंग वेले उचे दा पैंक्रियास ची कम दे देना द्वाड़ा किस्म सिक्रीशन कीगी और दा द्वाड़ा किस्म सिक्रीशन द वजह दे तमंग वायु हेट्रोजेनियस या हेट्रो ग्लैंड जका चिदा एंडोक्राइन हम दे हार्मोन सिक्रीट कई और एक्सोक्राइन हम दे एंजाइम सिक्रीट कई। सही ना दिवा जो तसवायु एक्सोक्राइन एंड एंडोक्राइन जका और हेट्रो ग्लैंड वायु हेट्रो ग्लैंड मतवली वेले दायोस स्ट्रक्चर चिदे तमंग वाले एसिनस और द स्ट्रक्चर सदारंगी भी दल तदा दपदे सर की यो गोल स्ट्रक्चर हुई से भी लगा दासी कम तच मुंग सवेले एसेनस पदे एसेनस के बाद स्मॉल स्मॉल सेल्स हुई खुदा सेल्स बा स्क्वायर शेप या रेक्टेंगुलर शेप नहीं दाबा फायरामिड शेप ही बारे चिकम जिल्ला दे दाबा घट है और दन्ने चिकम वाल दे दन्ना सते चिकम दा दाबा स्मॉली नो दे तमंगो फायरामिड शेप हो द दास किस्म सेल्स नबा जोड़वी और दाबा बकी सेंट्रल ट्यूब दा चिकम सिक्रीशन हो की अगर सिक्रीशन दाबा की न्यूक्लियस हुई पदे सेल्स की और दा चिकम किस्म सिक्रीशन हो की दा सिक्रीशन बजी पदे डक्ट वांदे बा बाहर दासी वुजी दी मेन डक्ट बराजी दासी बराजी और दी मेन डक्ट बजी। सही शो नो दी तमंग वेले दी गोल स्ट्रक्चर ता दे गोल स्ट्रक्चर तमंग से वेले एसिनस समर्थ वेले का एसिनस हु दी की चिकम सेल्स दी यो सेल तमंग वायु एसेनार सेल दाजान ला एसेनार सेल दे दाजान ले टोल तमंग सवायो एसेनार सेल्स नो दा एसिनस ब जोड़ी की रचना द एसेनार सेल्स ना और याद साथ ही द एसेनार सेल्स ना बा सिक्रीशन कीगी कम किस्म सिक्रीशन ब कीगी एंजाइम ब सिक्रीट कीगी एंजाइम्स बाई प्लस नॉन एंजाइम मेटिक प्रोटीन दास किस्म प्रोटीन बती हम सिक्रेट की चागा बा एंजाइम नवी फॉर एग्जांपल अल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूलिन
ग्लोबुलिन और अल्बुमिन बम दी एसएनआर सेल ने सीक्रेट की खुदा बा एंजाइम ने भी सही शो दा प्रोटीन बम सीक्रेट कई और एंजाइम बम सीक्रेट कई बल द ची दा कम ट्यूब दे तमंग सेंट्रल ट्यूब वेले या कलेक्टिंग ट्यूब दे पर साइड बानी स्मॉल स्मॉल सील्स मौजूदी और दगा सील्स चिकम दी दा सिक्रीशन कई द बाई कार्बोनेट सब सिक्रीशन बकई द बाई कार्बोनेट सिक्रीशन बकई नो बाई कार्बोनेट और नो डिफरेंट टाइप ऑफ साल्ट्स of the enzyme or the non protein enzymatic protein da tool rayozisi au pade duct ki bia dasi dan nararwani u dasi razi pe major duct ki the major duct na be razi small intestine ta delta sok pro de small intestine duodenum de saida no da structure jikam de da acinus be secretion kai the cha the enzyme or the salt them structure padi ki mung vele udayo da blue chita ustakari this structure tamang vele islets of Langerhans the islets of Langerhans या islets of Langerhans से कम दी दा द डेर ज़्यादा सेल्स न जोड़ी ऐसा न जोड़ी डेर ज़्यादा सेल्स न जोड़ी द सलूर किस्म सेल्स न जोड़ी द सो किस्म सेल्स न जोड़ी द चार टाइप सेल्स न जोड़ी द पोर टाइप चार किस्म सेल्स नबा जोड़वी और दा चार किस्म सेल्स चिकम दी दा अरियो सेल्स बा मुख्तलिफ किस्म सिक्रीशन कई सबा कई डिफरेंट टाइप सिक्रीशन बा कई और दा डिफरेंट टाइप सिक्रीशन चिकम दे दा बा द हार्मोन पर शक्ल की देचा पर शक्ल के बाय लिखा द हार्मोन पर शक्ल की आओ दग हार्मोन तब मंगवायु मुख्तलिफ सेल्स बाबा की दा मुख्तलिफ सेल्स यो क्लस्टर जोड़ कले यो ग्रुप जोड़ कले दी ग्रुप तमंग एस्लेट्स ऑफ लांगरहैन या आइलेट्स ऑफ लांगरहैन द्वाड़ तशी वेले याद साथ ही द सिक्रीशन बा डायरेक्ट चाहता कीगी ब्लड तक कीगी दत्ता ब्लड वेसल्स दा सिरा नवती दन्ना और दा बट डायरेक्ट सिक्रीशन दे ब्लड वेसल्स दा कई सही दा मतलब द सिक्रीशन द पारा बा डक्ट नवी द सिक्रीशन बा डायरेक्ट चरता जी ब्लड तजी और दा यो खसूसियत दे द एंडोक्राइन ग्लैंड चदा सिक्रीशन ब्लड तजी द ब्लड पुत्रु बानी मूवमेंट कई द दे एंजाइम परंगे पर यो डक्ट की मूवमेंट न कई याद साथ ही कमचे दा सेल्स दी दे तमंगवायु अल्फा या ए सेल्स अल्फा सेल्स वरता वायु या होता ए सेल वायु दा सेल्स चिकम दी देव तमंग वायु बी या बीटा सेल्स दा रेड सेल्स इता उस तकम पर नजर राजी दे तमंग वायु डी या गैमा सेल्स बल पकी कम पातशो दा ग्रीन सेल्स चिता उस तफ नजर राजी दे तमंग वायु एफ सेल्स या पी पी सेल्स एफ सेल्स और तवायु या होता पी पी सेल्स वायु नु सलूर किस्म सेल्स दी अल्फा सेल्स बीटा सेल्स गैमा सेल्स एंड एफ सेल्स दे तमंग ए सेल्स हुम वायु दे तमंग बी टाइप सेल्स हुम वायु दे डी हुम वायु और दगता पीपी सेल्स हुम वायु दा अल्फा सेल्स चिकम दी दा बस सिक्रीशन कई द हार्मोन और द हार्मोन तमंग वायु ग्लूकागॉन बोलता वायु ग्लूकागॉन दा बीटा चिकम सिक्रीशन कई दा बायो हार्मोन सिक्रेट कई और अगर हार्मोन तमंग वायु इंसुलिन सब बोलता वायु लिखा इंसुलिन हार्मोन दा डी या गेमा चिकम सिक्रीशन कई दे तब मंगवायु दा बायो हार्मोन सिक्रेट कई और तब मंगवायु सोमेटोस्टाटिन सब सिक्रेट कई सोमेटोस्टाटिन दा चिकम सिक्रीशन कई याद साथ ही दी सिक्रीशन तब मंगवायु पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड हार्मोन दाबा पीपीपी हार्मोन सीक्रेट कई पैंक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड
دا به سومیټوسټاټین هارمون سیکریټ کوي، الفا به ګلوکاګون سیکریټ کوي او بیټا به انسولین هارمون سیکریټ کوي. نو دلته به څلور قسم هارمون سیکریشن کیږي: ګلوکاګون، انسولین، سومیټوسټاټین او پنکریاټک پولی پیپټاید. د ګلوکاګون کار به یاد ساتئ، سمپل وایو، بل ځل بیا په انډوکراین ګلینډز چې کله وایو پاکه به د دې مین فنکشن وایو. خو یاد ساتئ د ګلوکاګون فنکشن صحیح، د ګلوکاګون فنکشن دی چې دا په بلډ کې د ګلوکوزو لیول انکریز کوي. انسولین په بلډ کې د ګلوکوز لیول ډیکریز کوي، دا به کمی. صحیح شو، ګلوکاګون به انکریز کوي، انسولین به کمی. سومیټوسټاټین به څه کوي؟ سومیټوسټاټین به د ګلوکاګون او د انسولین سیکریشن، دلته چې کوم د سیکریشن کیږي، دا چې کوم پیدا کیږي د دا سیکریشن به کمی. سومیټوسټاټین به د ګلوکاګون او د انسولین د دواړو سیکریشن څه کوي؟ کمی به. پنکریاټک پولی پیپټاید چې کوم دی د خپل بیسیک فنکشن مطلب لا انون دی، خو دلته دا څه فنکشن کوي؟ دلته دا کار کوي چې ګلوکاګون چې کوم دی، ګلوکاګون د سیکریشن انکریز کوي، د سیکریشن څه کوي؟ سیوا کوي. ښه، نو دا څلور قسم هارمون دی او د دې دا ډیفرنٹ فنکشنز دي. نو د دې اسلیټس او لانګرهین د وجې نه چې هغه دا هارمون سیکریټ کوي، نو د دې وجې نه موږ وایو چې پنکریاس چې کوم دی دا انډوکراین ګلینډ هم دی. صحیح ده؟ او د دې اس ان اس د وجې نه یا د دې اس ان آر سیلز د وجې نه دا انزایم سیکریټ کوي او د دې انزایم سیکریټ کېدو د وجې نه موږ وایو چې دا پنکریاس چې کوم دی دا اگزوکراین ګلینډ دی. صحیح شو، نو دا قسم سیکریشن به هم کوي، اگزوکراین سیکریشن او انډوکراین سیکریشن به هم کوي. نو د دې وجې موږ وایو چې دا هیټرو ګلینډ دی، اگزوکراین هم دی او انډو هم دی، دواړه دی. د دې وجې ته هیټرو ګلینډ وایو. ښه، نن زموږ مین دا چې کوم سیکریشن کوي اگزوکراین ګلینډ چې کوم سیکریشن دی او داسې راځي دې ته موږ وایو پنکریاټک جوس. څه ورته وایو؟ لکه پنکریاټک جوس ورته وایو. صحیح ده؟ دا چې کوم سیکریشن کوي پنکریاز نه چې دا کوم سیکریشن راځي، هغه نه، هغه ډایرکټ بلډ ته ځي. ښه، انډوکراین دی بلډ ته ځي، پکې نشته. دا سیکریشن کوم چې په دې ټیوب باندې انټسټاین ته راځي، دې سیکریشن ته موږ څه وایو؟ پنکریاټک جوس. د پنکریاټک جوس یاد ساتئ د دې ټوټل اماونټ به وي پر ډے به د والیوم وي تقریبا د 500 ml نه والا د 800 ml پورې. صحیح ده؟ کله چې خوراک ډیر وکړي یا بل داسې سچویشن راشي، ډفرنٹ سچویشن، پاکې به دا انکریز کېدی هم شي، په بعض حالات کې به ډیکریز کېږي هم، خو ایوریج به د 500 نه د 800 ml پر ډے سیکریشن کیږي. دویم دا الکلاین فلوئډ دی. صحیح ده؟ کوم فلوئډ دی؟ الکلاین فلوئډ دی. او د پی ایچ به وي د 8 نه والا د 8.3 پورې، دا به د پی ایچ وي، دا به الکلاین وي. او الکلاین به موسټلی د دې بای کاربونیټ د وجې نه وي. صحیح ده؟ د کمپوزیشن به صحیح مطلب دا به د چا نه جوړوي؟ دا اگزوکراین دا ګیسټریک پنکریاټک جوس به د چا نه جوړوي؟ نو په دې کې به 99.5% به پکې واټر وي. دا به پکې څه وي؟ واټر. 99.5% به په دې کې واټر وي. 0.5% به په دې کې سالډ مټیریل وي یا ادر سبسټانس وي د واټر نه علاوه. دا کم 0.5% چې دی په دې کې به دوه قسم شیزونه، یو به ارګینیک وي او یو به ان ارګینیک وي. صحیح ده؟ ارګینیک چې کوم دی ان ارګینیک به په دې کې صحیح HCO3 بای کارب به پکې، سوډیم به پکې، پوټاشیم به پکې، کیلشیم به پکې، میګنیشیم به پکې، فاسفیټ به پکې او سلفیټ به پکې. دا به میجر ان ارګینیک سالټ وي، دا به پکې خامخا وي. بای کارب به پکې د ټولو نه سیوا وي
او د دې بایکاب د وجې نه به دا الکلاین فلویډ وي. صحیح شو؟ د څه وجې؟ د دې بایکاب د وجې به دا الکلاین فلویډ وي. ارګینیک کې به یاد ساتئ دوه پارټ وي، یو به انزایم وي او یو به ادر سبسټانس وي. ادر سبسټانس کې دوه شیزونه شو. ادر سبسټانس کې جنرل مونږ ویلو چې نان انزایمیټک پروټین به هم سیکریټ کوي او کم کم دي البیومین او ګلوبولین. نو دا به نان انزایمیټک پروټین دا به هم سیکریټ کوي او درې قسم میجر انزایم به سیکریټ کوي چې یو ته به مونږ وایو لیپولایټک انزایم، بل ته به وایو ایمایلولایټک انزایم او دې ته به وایو پروټیولایټک انزایم. نو یو به لیپولایټک وي، یو به وي ایمایلولایټک او یو به وي پروټیولایټک. پروټیولایټ به مزید په دې کې ټایپس وي مزید، ځکه د ډیفرنٹ پروټین لپاره به ډیفرنٹ انزایم راځي، خو جنرل دغه ټولو ته به موږ څه وایو؟ پروټیولایټک انزایم. صحیح شو؟ بل لیپولایټک کې به هم ډیفرنٹ ټایپس وي، کولیسټرول لپاره به ډیفرنٹ راځي، د سمپل لیپډ لپاره به ډیفرنٹ راځي. نو داسې ډیفرنٹ ټایپ انزایم به راځي، خو جنرل به ټولو ته موږ څه وایو؟ لیپولایټک انزایم. نو دا درې قسم انزایم به سیکریټ کوي، لیپولایټک، ایمایلولایټک او دا چې کوم ایمایلیز انزایم دلته سیکریټ کوي د کاربوهایډریټ د ډایجیشن لپاره، نو دلته دې ته موږ پنکریاټک ایمایلیز وایو. صحیح شو؟ نو ایمایلولایټک انزایم هم سیکریټ کوي او پروټیولایټک انزایم هم سیکریټ کوي. دا به پنکریاټک جوس وي. صحیح ده؟ دا پنکریاټک جوس به په دې ټیوب باندې را رواني راځي به او دلته به سمال انټسټاین ته را انټر کیږي. نو دا و زموږ سره پنکریاز پرون موږ ویلو دا پنکریاټک جوس او د پنکریاټک انډوکراین سیکریشن او اکزوکراین سیکریشن. صحیح ده؟ Thank you so much.